बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 12 जुलाई है और सावन अरूज पे चल रहा है, यानी प्री मानसून और हफ्ते का दिन है। अल्लाह करे कि आपका वीकेंड बहुत अच्छा गुजरे और अपनों के साथ गुजरे। इससे पहले वही दरख्वास्त जो हमेशा आपसे करता हूँ कि वीडियो को लाइक कर दें। आप नज़रअंदाज कर देते हैं, भूल जाते हैं, और अगर नए हैं तो चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहली खबर हम डिस्कस करेंगे कि आज KPK हाउस इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा इजलास हुआ जिसमें अली मीन गंडापुर मौजूद थे, सनम जावेद मौजूद थी और वज़रा जो KPK के हैं और MPs वो बड़ी तादाद में मौजूद थे। ये काफ़िला रवाना हुआ है लाहौर की तरफ, और जब मैं ये वीलॉग आपके सामने जो है वो कर रहा हूँ तो कहा जा रहा था कि जेलम तक ये काफ़िला पहुँचा है। रास्ते में लोगों ने इस्तकबाल भी किया है और पुलिस की बहुत बड़ी तादाद GT रोड पर मौजूद है। अब वो क्या सलूक करते हैं इस काफ़िले के साथ ये तो अगले वीलॉग में डिस्कस करेंगे। लेकिन जो तशवीशनाक खबर है वो खबर ये है कि जब इजलास हुआ, मेरा ख्याल है कोर कमेटी का, तो उसमें काफ़ी लोग जो है वो गैर हाजिर थे। PTI के काफ़ी लीडर जो है वो गैर हाजिर थे, क्योंकि इमरान खान बार बार कह चुके हैं कि जो लोग बोझ नहीं उठा सकते तो वो रास्ते से हट जाएं। तो मेरा ख्याल है उन्होंने फैसला किया है कि अच्छा वक्त है वो कनी कतरा जाएं, क्योंकि वो बहुत सारे लोगों के साथ जो है वो राब्ते में हैं। अब एक बात ये भी की जा रही है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि अली मीन गंडापुर सबको जो है ना वो ले जा रहे हैं और कहीं जाके जाल में ना फंसवा दें, क्योंकि अली मीन गंडापुर की जो क्रेडिबिलिटी है वो बुरी तरह मुतासिर हुई है। उनके पास बड़ा अच्छा वक्त है कि वो अपना एतमाद कारकुनों में, वर्करों में बहाल करें। बहरहाल देखते हैं आने वाले वक्त में क्या होता है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि मोदी को बड़ा झटका लगा है। सिर्फ मोदी को नहीं लगा, जो ब्रिक्स के ममालिक हैं सबको लगा है, क्योंकि उन पर जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने 10% टैरिफ आयद कर दिया है। बहरहाल ये अजीबोगरीब जो है ना वो पॉलिसी है कि टैरिफ को या अपने मुल्क के बड़े होने को हथियार के तौर पे इस्तेमाल करना और टैरिफ की धमकियां देना। बहरहाल अमरीकी सदर में एक ग्रेस होती है, वो ग्रेसफुल फैसले करता है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप आप जानते हैं, डोनाल्ड ट्रंप पल में तोला और पल में माश होते हैं, और ना इनको अपनी ज़ुबान का पास है, ना इनको जो है ना अपने वादे का पास है। एक सांस में इजराइल को गालियां देते हैं, अगले सांस में इजराइल को जो है ना अजीम करार देते हैं। यही मामला ईरान के साथ है। अब ब्रिक्स पे जो है इसमें इंडिया भी शामिल है, उस पे 10% टैरिफ का ऐलान कर दिया है। बहरहाल वो कुछ कहेंगे तो उठा भी लेगा। अगली खबर ये है, और ये बड़ी ख़तरनाक खबर है, ये है जी ब्रह्मपुत्रा। ये बहुत बड़ा दरिया है। मैंने आपको बताया था कि जो जोग्राफी है ना, इस तरह चीन है, फिर इंडिया है, फिर पाकिस्तान है। वो चोरों को पड़ गए मोर वाला मुहावरा है ना, हमारा पानी बंद किया। तो अब ब्रह्मपुत्रा पे दुनिया का सबसे बड़ा डैम जो है वो चाइना बनाने जा रहा है, बल्कि काम शुरू हो गया है, और इससे आसाम और अरुणाचल प्रदेश वो बहुत ज़्यादा मुतासर होंगे। और इसको इंडिया में एटम बम कहा जा रहा है कि ये एटम बम जितना हमला है। अब आपको याद आया है जब आप पाकिस्तानियों का पानी बंद करने की धमकी देते हैं तो उस वक्त आपको ख्याल नहीं आता कि ये ज़िंदगी का मसला है, ये एटम बम है। बहरहाल चीन दुनिया का सबसे बड़ा डैम वहाँ पे जो है ना शुरू कर चुका है, और अरुणाचल प्रदेश पूरे पे वो जो है ना वो दावा रखता है कि ये हिस्सा ही हमारा है। और मैं आपको बता चुका हूँ कि अरुणाचल प्रदेश के जो बड़े शहर हैं उनके नाम भी चीन अपनी ज़ुबान में रख चुका है पहले। अरुणाचल प्रदेश का नाम भी रख चुका है, जिस तरह उनके नाम होते हैं उस तरह। बहरहाल ये जो है ना नहले पे दैला फेंका है चीन ने, और ब्रह्मपुत्रा जो है इस पर डैम शुरू हो गया है। उसके बाद जो अगली खबर है, RSS ने
जो है ना वो बहुत ज़्यादा धमकियाँ दी। एशिया कप हो रहा है इंडिया में हॉकी का, तो पाकिस्तान ने अपनी टीम भेजने से इनकार कर दिया है, क्योंकि आरएसएस के जो गुंडे हैं, जो तलंगे हैं, जो सड़क छाप हैं, उन्होंने सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा धमकियाँ दी। तो पाकिस्तान ने फैसला किया है कि पाकिस्तान की जो हॉकी टीम है वो नहीं जाएगी। उसके बाद जो अगली खबर है, जो अक्सर आपसे डिस्कस करता हूँ, पहला टेंडर जारी हो गया है 5 लाख टन चीनी को दरामद करने का। यानी मैं आपको बार बार बता चुका हूँ, यहाँ पे अदालतें होती, यहाँ पे निज़ाम होता, यहाँ पे जमहूरियत होती, यहाँ पे लोग पढ़े लिखे होते, यहाँ पे लोग बाशऊर होते, तो अब तक इनके गलों में रस्से डाल चुके होते। उसकी वजह यह है कि जो अपनी चीनी बनाई पाकिस्तान में, और पाकिस्तान की चीनी दुनिया में मानी जाती है, बेहतरीन चीनी पाकिस्तान प्रोड्यूस करता है, वो डॉलर कमाने के लिए बरामद कर दी, बेच दी, डॉलर कमा लिए। अब जो है ना वो चीनी दरामद हो रही है। ये जो हम टैक्स देते हैं, ये उन रुपयों को डॉलर में कन्वर्ट करके आप पेमेंट करेंगे। पहले डॉलर कमा लिए, अब इस पे खांचा लगेगा। इस पे मैंने आपको बताया था कि अनवारुल हक अन्नू, उसने जो गंदम दरामद की उसमें 3 अरब रुपए का खांचा लगा, 3 अरब का। यानी अनवारुल हक काकड़ के पूरे ख़ानदान को अगर तकड़ी पे चढ़ा के बेच दिया जाए तो टोटल 12,000 रुपये बनेगा, और वो शख्स 3 अरब का चूना वो भी लगा गया इस कौम को। तो बहरहाल ये होता रहता है। उसके बाद ये महकमा जो है ना शुमारियात, इन्होंने डेटा जारी किया है रवां हफ्ते का कि 19 जो अशिया हैं उनकी कीमतों में इजाफा हो गया है। पहले नंबर पे है चीनी, कि चीनी 200 रुपये क्रॉस कर गई है, और दूसरे नंबर पे है जो है ना वो मुर्गी 60 से 70 रुपये फ़ी किलो महंगी हो गई है। मेरा ख्याल है लोगों का कुर्बानी का गोश्त भी ख़त्म हो गया होगा। और दूसरी बात यह है कि ये दोनों कारोबार जो है वो शरीफ ख़ानदान के हैं, चीनी भी और कुकड़ी भी। कुकड़ी हमजा कुकड़ी का कारोबार है। तो बहरहाल ये दोनों चीज़ों की जो है वो कीमतों में इजाफा हुआ है। आप लेते होंगे, ज़ाहिर है मार्केट से आपको पता होगा। ये तो नहीं कि मैं वियतनाम में रहता हूँ और आप पाकिस्तान में रहते हैं, मैं भी यहीं से चीज़ें लेता हूँ और आप भी लेते हैं। गज़ा पर जी स्कूल पे हमला हुआ है। स्कोर कार्ड मुलाहिदा कर लें गज़ा का, और बहुत ज़्यादा बच्चे इसमें ज़ख्मी हुए हैं, शहीद भी हुए हैं। लेकिन शहीद होने वाले बच्चों की जो तादाद है वो कम है, लेकिन जो बच्चे ज़ख्मी हुए हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। अब ज़ाहिर है अब स्कूल पे हमला करेंगे तो इमारत गिरेगी, इमारत फटेगी, और फिर बच्चे जो है वो ज़ख्मी होंगे या शहीद होंगे। ये बहरहाल जो है वहाँ पे हुआ है। एक और अक़वाम मुत्तहिदा से अपग्रेड है कि फ़्रांस और सऊदीया वो एक ऐसी कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं जिसमें 2 रियासती हल पेश किया जाएगा, लेकिन उसकी अमेरिका मुखालफत कर रहा है। अमेरिका को 2 रियासती हल काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि 2 रियासती हल वो इजराइल को काबिल कबूल नहीं है, लिहाजा अमेरिका को भी काबिल कबूल नहीं है। लेकिन बहुत सारे मुल्क इस इजलास में शिरकत कर रहे हैं, बरतानिया भी इसमें शिरकत कर रहा है। लेकिन एक दफ़ा फिर आपकी चूँकि याददाश्त कमज़ोर है पाकिस्तानियों की, एक दफ़ा फिर आपको याद कराता चलूँ कि इस्लामाबाद जो दुनिया की वाहिद एटमी ताकत है, वो डोनाल्ड ट्रंप को जो है नोबेल प्राइज़ के लिए नामजद कर चुकी है। वो इस 2 रियासती हल की और इस इजलास की मुखालफत कर रहे हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जो है एक सिंदूर पे, जो सिंदूर ऑपरेशन था जो इंडिया ने लॉन्च किया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और फिर मुंह की खाई, तो उस पे एक किताब जो है वो मार्केट में आ गई है। यानी झूठा प्रोपेगेंडा, झूठी खबरें ये फैलाना। आपको याद होगा जो है ना वो इन्फो लैब इमरान खान के दौर में पकड़ी गई थी। हज़ारों अकाउंट्स थे इंडियंस जो झूठ फैलाते थे, झूठ फैला रहे थे। तो अब ये किताब आ भी गई है, यानी इतनी जल्दी थी इनको, वो खसियानी बिल्ली खंबा नोचे। यहाँ पे किताब भी आ गई है सिंदूर पे कि हमने किस तरह कामयाबियाँ हासिल की, हमने किस तरह लाहौर की बंदरगाह पे कब्ज़ा किया, हमने किस तरह इस्लामाबाद पे कब्ज़ा किया। ये अपनी आवाम को चे बनाने के लिए, खाली पाकिस्तानी तो चे नहीं बनाते ना, दोनों मुल्कों के जो हुक्मरान हैं। मैंने आपको बताया कि जंग जारी थी अभी तक, और पाकिस्तान और इंडिया की तिजारत भी जारी थी। $13.6 मिलियन की तिजारत इन दिनों में हो चुकी थी।
وہ بھی موتیا بناتے ہیں چے بناتے ہیں، یہ بھی موتیا بناتے ہیں چے بناتے ہیں۔ اب انہوں نے سندور کتاب چھاپ دی ہے اور انڈین اس کو بڑے فخر سے پڑھیں گے کہ جی ہم نے کمال جو ہے نا کامیابی حاصل کی۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ NHA نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے جو ہے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ وہ دنیا کی سب سے چھوٹی موٹر وے بنانے جا رہے ہیں جس کی لمبائی ہے 16 کلومیٹر۔ یہ آج انہوں نے اسمبلی میں بتایا اور یہ ہوگی لاہور شہر سے جاتی امراء تک، رائے بینڈ تک، یہ ٹوٹل 16 کلومیٹر ہوگی۔ اور یہ جو ہے نا وہ جو پاکستان کے اصل حکمران ہیں جو مہاراج ہیں، آپ انڈین فلم دیکھتے ہوں گے کہ وہاں راجے مہاراجے نواب پاکستان میں بھی ہیں لیکن وہاں بہت زیادہ ہیں۔ تو یہ جو ہے نا وہ جو حکمران خاندان جو مکھیہ منتری نے کہا تھا کہ ہم حکمران خاندان ہیں، حالانکہ یہ کباڑیے تھے، حالانکہ یہ لویا پگھلاتے تھے، حالانکہ یہ بھٹیوں میں نے آپ کو بتایا کہ کسی دن 11 بھائیوں کی آپ کو سٹوری سناؤں گا جو بھٹیوں میں کام کرتے تھے، یعنی جاتی امراء سے پہلے 2 بھائی آئے، وہ ادھر بھٹیوں میں انہوں نے کام کیا لاہور میں، پھر باقی 2 بھائیوں کو بلایا، انہوں نے بھٹیوں میں کام شروع کیا۔ یہ 11 بھائی تھے اور لاہور میں یہ بھٹیوں میں لویا پگھلاتے تھے۔ یہ جو کہتے ہیں کہ حکمران خاندان تھے کباڑیے بہرحال، تو وہاں تک وہ جو ہے موٹر وے وہ NHA نے تصدیق کر دی ہے کہ جی بنائی جا رہی ہے۔ اس کے بعد سعودی عرب نے پہلی دفعہ جو ہے اعداد و شمار جاری کی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت سعودیہ کی جو آبادی ہے وہ 3 کروڑ اور 53 لاکھ ہے۔ یہ تو بات ٹھیک ہو گئی، لیکن اس میں دلچسپ بات کیا ہے؟ اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ ان میں 44.4 جو ہے نا غیر ملکی ہیں، 44.4۔ یہ چونکہ خود کام کرتے نہیں ہیں، یہاں پہ کمپنیاں ان کے AC ٹھیک کرنا، ان کی ٹوٹیاں ٹھیک کرنا، ان کے کموڈ کھولنا، کیونکہ یہ کموڈ بھرتے بہت ہیں، یعنی ایک ارب جو ہے نا وہ 7 کلو 8 کلو کا رزلٹ دیتا ہے، یعنی ایک ٹائم میں کموڈ میں، تو وہ جو ہے نا وہ دوسرے لوگ کھولتے ہیں آ کے۔ تو 44.4 جو ہے یہاں پہ غیر ملکی ہیں، لیکن یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ پاکستان 7,96,096 مربع کلومیٹر کا رقبہ رکھتا ہے۔ یہ تو آپ جانتے ہیں نا۔ سعودیہ کم و بیش 3 گنا بڑا ہے، سعودیہ جو ہے پاکستان سے 3 گنا بڑا ہے، اور جو سعودیہ کے شہر ہیں ایک رشیا کے اور ایک سعودیہ کے، یعنی وہ بہت دور ہیں، ایک دوسرے سے بہت دور ہیں۔ ایک شہر سے دوسرے شہر جانا ہو تو مصیبت پڑ جاتی ہے، کیونکہ سعودیہ کا رقبہ بہت زیادہ ہے، پاکستان سے بہت بڑا ہے۔ اگر ہم بات کریں، یہ آج کل سٹوری بڑی گرم ہے، سارے یوٹیوبرز نے اس کو کور کیا ہے، جتنے بھی بڑے یوٹیوبرز ہیں آپ پہلے بھی سن چکے ہوں گے۔ رائن گرم، یعنی یہ جو ہے نا وہ ڈراپ سائٹ جریدہ ہے، اخبار ہے، کریڈیبل ہے، انہوں نے خبر دی ہے۔ انہوں نے بیسک خبر کیا ہے؟ بیسک خبر یہ ہے کہ جب ڈونلڈ جے ٹرمپ اور فیلڈ مارشل صاحب کی ملاقات ہوئی تو اس ملاقات میں ڈونلڈ ٹرمپ نے عمران خان کا ذکر کیا۔ پہلے تو میں یہ وضاحت کر دوں کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی بین الاقوامی میٹنگ ہو، کوئی بین الاقوامی ایجنڈا ہو اور اس میں سے عمران خان کو مائنس کیا جا سکے۔ اب رائن گرم کیا لکھتے ہیں؟ رائن گرم جو ہے نا وہ لکھتے ہیں کہ 4 بندے امریکیوں کی طرف سے تھے اور 4 بندے پاکستانیوں کی طرف سے تھے، اور یہ ملاقات ہوئی اور وہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا جو امریکہ میں پاکستانی ہیں، انہوں نے فنڈنگ کی، انہوں نے ہمیں جو ہے نا وہ دی، یعنی ووٹ دیے، اور انہوں نے جتوانے میں اہم کردار ادا کیا، اور میں نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ میں عمران خان کے لیے آواز اٹھاؤں گا، تو مہربانی کریں عمران خان کے ایشو کو حل کریں اور پاکستان میں جمہوریت کو واپس لائیں۔ یہ اصل سٹوری ہے، سب نے یہی بیان کی ہے، چاہے وہ عمران ریاض خان ہیں، صابر شاکر ہیں، شہباز گل ہیں، سب نے یہی سٹوری بیان کی ہے کہ وہاں پہ ذکر ہوا ہے۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ امریکہ میں ویسے سٹوریاں نہیں چھپتی، یعنی وہاں پہ کیس ہو سکتا ہے، وہاں پہ یہ پھنس سکتے ہیں کہ آپ نے جھوٹی خبر جو ہے نا دے دی ہے۔ خبر انہوں نے دے دی، اخبار بھی ٹھیک ہے، ڈراپ سائٹ جریدہ۔ یہ رائن گرم پہلے بھی سٹوریاں بریک کرتے ہیں۔ ایشو کیا ہے؟ اگر ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے، ڈونلڈ ٹرمپ ذرا سوچیں، ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے تو رانا سنولا ٹی وی پہ آ کے کہتا کہ ہم نے جیل سخت کر دی ہے، یعنی عمران خان کو 22 گھنٹے وہ تنہائی میں رکھا جاتا،
अखबार बंद कर दिया जाता, टीवी बंद कर दिया जाता, बहनों को न मिलने दिया जाता। हुक्म हो ट्रंप का 78 साल में मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने एक ना नहीं की अमेरिका को। क्यों नहीं की? क्योंकि फिर अमेरिका जो है ना आमों को हुक्म देता है, आमों को, मैंगोज को, और आम भी अमेरिका को हुक्म मानते हैं, आम भी। अफगान जंग के बाद ज़िया ने कहा कि मैं तो नेपोलियन बोनापार्ट बन गया हूँ, मैं तो, उन्होंने कहा अच्छा चलो ठीक है। फिर उन्होंने आमों को हुक्म दिया और फिर आपको सारा गली वली का पता है। तो ये जो है ना, यानी इसका दूसरा पहलू ये है कि अगर ट्रंप कहे और पाकिस्तान न माने, ट्रंप ऑर्डर करे, पिताजी कहें, अब्बाजी कहें, और इधर जो है ना सख्तियां शुरू हो जाएं, ये समझ नहीं आती। हाँ, ये अलग बात है कि इस वक्त दुनिया के जो वायसराय हैं वो अमेरिकन्स हैं और पाकिस्तान में जो वायसराय हैं वो फील्ड मार्शल साहब हैं। सिंपल सी बात है। वो जो है ना, यानी जो बरतानिया का कब्जा था, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया, कितना बड़ा एरिया बनता है, तो आपका क्या ख्याल है, लाखों गोरे इधर रहते थे। एक वायसराय आता था, एक वायसराय, कभी लॉर्ड मिंटो, कभी लॉर्ड माउंटबेटन, कभी लॉर्ड कर्जन, कभी लॉर्ड हेस्टिंग्स। ये जो है ना वो एक वायसराय होता था और उनके नीचे नून लीग, पीपल पार्टी, मौलाना फजल रहमान, MQM, इसी तरह कांग्रेस, कभी जो है ना वो मुसलमान उलमा, वो इसी तरह हुकूमत करते थे जिस तरह अभी हो रही है। वरना आपका क्या ख्याल है कि लोगों पे ये हुकूमत कर रहे हैं? लोगों पे तो हुकूमत नहीं कर रहे। लोगों से सुन लें, वो एक बाबे की वीडियो वायरल है चाचे की बारिश में, वो क्या कह रहा है, तो लोगों पे तो हुकूमत नहीं कर रहे। इसी तरह बरतानिया करता था, बरतानिया भी इसी तरह करता था। तो बहरहाल अगर वायसराय का हुक्म होता और यहाँ पे अमल न होता, ये कहाँ पे लिखा है? बहरहाल इसके जो रिजल्ट्स हैं उस पर मज़ीद 3-4 दिन लगेंगे, क्योंकि तहरीक भी PTI शुरू करने जा रही है। उस तहरीक से भी पता चलेगा, इमरान खान के बेटों से भी पता चलेगा, उनके अमेरिका जाने से भी पता चलेगा। ये बहुत जल्द सामने आ जाएगा। खलील जिब्रान ने कहा था, उसने कहा मैंने मान लिया, उसने जोर दिया मुझे शक हुआ, उसने कसम उठाई मैं समझ गया कि झूठ है। ये खलील जिब्रान आपको पता है कि लबनान के थे और जो है ना वो इसको प्रॉफिट कहते थे, जो है ना डॉक्टर इकबाल लबनानी प्रॉफिट कहते थे खलील जिब्रान को। तो बहरहाल जो है वो ये इसलिए मैंने बताया कि ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि फील्ड मार्शल साहब सदर बन रहे हैं, फील्ड मार्शल साहब जो है वो सदर बन रहे हैं। ठीक है जी। अब इसकी मोहसिन नकवी ने तरदीद कर दी। पाकिस्तान में वो खबर हमेशा ज़हन में रखें, या तो सच्ची होती है या मौजूद होती है जिसकी तरदीद आ जाए। मोहसिन नकवी ने तरदीद कर दी कि फील्ड मार्शल सदर नहीं बन रहे, वहाँ पे मोहर लग गई। फिर क्या हुआ, फिर शहबाज शरीफ ने तरदीद कर दी, शहबाज शरीफ ने कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। तो फिर इसका मतलब है बात पक्की है। और हामिद मीर बड़ी दूर की कौड़ी लाए हैं। हामिद मीर कहते हैं कि मूसाद जरदारी के खिलाफ है, मूसाद कि जरदारी ने ईरान और सऊदीया की पत्नी कब सुलह कराई और उनको करीब लाए। हामिद मीर को वैसे भी पीपल्स पार्टी बहुत अच्छी लगती है, वो असल में पीपल्स पार्टी के बंदे हैं हामिद मीर। तो कहाँ पे पत्नी सुलह कराई, कब सुलह कराई, और जरदारी को मूसाद क्या करेगी? वो पाकिस्तान का बेड़ागर कर चुके हैं, वो सिंध का बेड़ागर कर चुके हैं, वो कराची का बेड़ागर कर चुके हैं। तो मूसाद तो इन लोगों के पीछे होती है कि अच्छी बात है, करो बेड़ागर, और जो है ना वो इधर उधर पैसे मुंतकिल करो। बहरहाल ये अब इसकी तस्दीक हो गई है कि ये खबर मौजूद है, ये टेबल पे है। मैं उसकी आपको एक वजह भी बता दूं। 12 ये जो नवंबर आ रहा है ना, नवंबर, तो नवंबर तक जो फील्ड मार्शल साहब हैं वो बिल्कुल आइनी तौर पे अपनी मुद्दत पूरी करेंगे। बात को ज़रा समझना है, बारीक बात है। हालांकि जो इनकी तकर्री थी वो भी कंट्रोवर्शियल है, वो भी मुतनाज़ा है कि ये 2 दिन पहले रिटायर हो गए थे, फिर इनको प्रोलॉन्ग किया गया और ये वो उसको छोड़े। अब 12 नवंबर तक ये ओरिजिनल है, तकर्री हो गई, फैज़ उम्मीद घर चले गए। इसके अलावा जो है ना वो एक और थे मज़हर अब्बास, वो घर चले गए कि हमने काम नहीं करना, हालांकि वो जूनियर थे, उन्होंने काम नहीं किया, तो इनकी तकर्री हो गई।
اب یہ نومبر تک تقریباً 25 نومبر تک تو یہ اوریجنل ہیں، باقی ان کے 2 سال کس نے بڑھائے؟ فارم 47 کی اسمبلی نے، جو خود جعلی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے نومبر کے بعد آرمی چیف بھی پاکستان کا فارم 47 کو ہوگا، سمپل سی بات ہے۔ یعنی جعلی اسمبلی تھی، اس نے ترمیم کی، اس نے 3 سال سے 5 سال کر دیے، جن کو لوگوں نے ووٹ ہی نہیں دی، لوگوں کا دل تو نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ جو ہے وہ یہ ٹیبل پہ موجود ہے خبر، اس کی تردید آ گئی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ میچور ہوگی، آج ہو، مہینے بعد ہو، 2 مہینے بعد ہو، یہ میچور ہوگی۔ اس کے بعد تاجروں نے کہا ہے کہ پورے برطانیہ میں جو سرکاری گاڑیاں ہیں ان کی تعداد ہے جی، انہوں نے تعداد بتائی ہے، یہ پریس کانفرنس ہوئی ہے سیالکوٹ میں، انہوں نے کارخانے بند کیے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ چابیاں شہباز شریف کو بھجوا دیں گے کہ آپ جانیں اور کارخانے جانیں۔ وہ کہتے ہیں کہ برطانیہ میں جو ہے، یو کے میں، وہ 13 گاڑیاں سرکاری استعمال ہوتی ہیں۔ میں حیران رہ گیا سن کے، کتنی گاڑیاں؟ 13۔ پاکستان میں جو سرکاری گاڑیاں استعمال ہو رہی ہیں ان کی تعداد ہے 1 لاکھ۔ برطانیہ دنیا پہ حکومت کر چکا ہے، 13 گاڑیاں، اس کو پیٹرول کتنا لگتا ہوگا، ڈیزل کتنا لگتا ہوگا، ڈرائیور 13 ہوں گے، 1 لاکھ گاڑی، 1 لاکھ گاڑی کا پیٹرول، 1 لاکھ گاڑی کا ڈیزل، 1 لاکھ بیویاں، 1 لاکھ بچے، بچوں کے تفریحی دورے، رشتہ داروں پہ روب ڈالنا، شادیوں میں جانا۔ تو وہ تو ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ علی بابا اور 40 چوروں کی حکومت ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ 8200 ارب، یہ سننا ہے، یہ میں نے بھی آپ کو بتایا تھا، 8200 ارب روپے جو سود دے رہے ہیں، سود وہ اصل رقم کے در ہے۔ تاجر پوچھ رہے ہیں اصل رقم، میں نے بھی پوچھا تھا کہ وہ اصل رقم کے در ہے، یعنی خدا نخواستہ آپ 1000 روپے لیتے ہیں نا سود پہ، خدا نخواستہ اس پہ آپ میکسیمم 100 روپے سود دیں گے، 100 روپیہ 1000 روپے پہ۔ یہاں 8200 ارب سود دیا جا رہا ہے۔ اصل زر کتنی ہوگی؟ وہ اصل زر گئی کدھر؟ یہ تاجر پوچھ رہے ہیں۔ ہم منہ اسی طرح صاف کرتے ہیں، آپ نے خان صاحب کو بھی دیکھا ہوگا، ہماری یہی عادت ہے، ویری سوری اگر آپ کو برا لگا ہے تو اصل زر کدھر ہے؟ تاجر کہتے ہیں وہ بینکوں میں گئی۔ یہ کیوں لیتے ہیں قرضہ؟ لوگوں سے پوچھتے ہیں، یعنی قرضہ لے کے 20 ارب ڈالر کر دیے جی، وہ چوڑے ہو رہے ہیں، زر مبادلہ 20 ارب ڈالر ہو گئے، مانگ کے 20 ارب ڈالر ہو گئے، تو اس کو کیا کریں؟ تو بہرحال اس پہ سود دے رہے ہیں۔ کس سے پوچھا ہے جی؟ تو تاجر بھی یہی کہہ رہے ہیں۔ بہرحال جی ایک اور ٹوٹے آلہ کو رسیلی ہڈی جس میں مک ہوتی ہے اس طرح کار کے نکالتے ہیں، مجھے تو پسند نہیں ہے، بہرحال وہ رسیلی ہڈی ڈال دی گئی ہے، اور یہ رسیلی ہڈی ڈلی ہے سید طلعت حسین کو۔ یہ میں نے آپ کو بتایا تھا، بالکل اصلی سید ہے، ہمارے سامنے بنا ہے، کیونکہ اتحار تریجہ بندہ تقریباً جڑا مسلی ہے وہ سید عراق گھاٹے اوریجنل سیدوں سے معذرت کے ساتھ، ورنہ عراق میں اور سعودیہ میں، شام میں جہاں پہ ان کا علاقہ تھا ادھر کم ہے، ادھر زیادہ ہیں۔ تو اے مسلینا جو پتر تھا، پتہ نہیں شمائل نام ہے کہ کیا، بڑے زبردست کھلاڑیوں کو ڈراپ کر کے پاکستان کی اے ٹیم میرا خیال ہے انگلینڈ پہ دور پہ جا رہی ہے، تو اس کے بیٹے کو شامل کر لیا گیا ہے۔ پہلے خبر آئی تھی کہ ایک سرکاری پورے گراؤنڈ پہ طلعت حسین نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور اس گراؤنڈ پہ طلعت حسین کا بیٹا پریکٹس کرتا ہے۔ تو پھر اس لیے اپنی جو ہے نا انا، اپنی عزت، اپنی غیرت، قرآن بھی کہتا ہے نا کہ میں اولاد کے ذریعے امتحان لوں گا، دولت کے ذریعے امتحان لوں گا، تو یہ اولاد کے لیے یعنی خوش آمدیں کار پچھواڑے دھو گندے ترکے پچھاوڑے، بواسیر والے پچھاوڑے، خارش والے پچھاوڑے، یہ طلعت حسین دھوتا ہے۔ یہ کسی دور میں بڑا زبردست صحافی تھا، پھر اس کو کسی نے بتایا کہ تم پچھاوڑوں پہ کیوں نہیں آتے؟ پچھواڑے میں کہہ نہیں پا رہا، پچھواڑے جو پچھواڑے تشریف ہے، تشریف مبارک، کہ تم تشریف مبارک دو، یعنی رانا سنولا کی کالی اور گندی ترقی تشریف دو، موجہ مار۔ اسی طرح جو ہے نا وہ اس کی عطا تارڑ کی جو ہے نا وہ باندر کی تشریف دو، موجہ مار۔ جرنیلوں کی تشریف یعنی جو بالکل ڈرائی شدہ، استری شدہ، وہ تشریفیں دو،
اور موجہ مار اس نے پھر اپنا کانٹا چینج کر لیا. اس نے تشریح مبارکیں وہ جو ہے نا دھونی مانجھنی چمکانی شروع کر دی. یہ پھر حکومت کا ٹوٹ بن گیا, یہ حکومت کا جو ہے نا پپی بن گیا. اب بہت سارے پلیئرز جو میرٹ پہ آ رہے تھے ان کو سائڈ پہ کر کے اس کے بیٹے کو وہ اے ٹیم میں شامل کر لیا گیا ہے, اور اے ٹیم جا رہی ہے انگلینڈ. اور یہ ان کی کل ملا کے اوقات ہے کہ جی بیٹے کو فلاں چیز لگوا دی جائے. جس طرح زرداری کہہ رہا ہے کہ میں زندگی میں بلاول کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتا ہوں. بہرحال یہ ٹوٹ اعلیٰ کی جتنی خدمات تھیں, اور وہ پچھلے دنوں بڑا بھائی فوت ہوا, اور اس کے بھتیجے نے جو اس شخص کے بارے میں باتیں کی, یعنی اس شخص سے ہاتھ ملانا یقین کریں کہ وہ جائز نہیں بنتا. جو اس نے اپنی فیملی کے ساتھ, اپنے بڑے بھائی کے ساتھ اور اپنے بھتیجوں کے ساتھ اس طلعت حسین نے کیا. بہرحال اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے, آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے, ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.